बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकीकत क्या है। मैं हूं सोनिया सत्ती। नाजरीन, पीटीआई हुकूमत के खात्मे और इत्तेहादी हुकूमत के आने के बाद ये कहा जा रहा था कि एक दफ़ा नई हुकूमत बजट पेश कर ले, इस बजट को मंजूर कर ले तो किसी हद तक जो इक्तिसादी तौर पर, जो सियासी तौर पर मुश्किलात हैं गवर्नमेंट की, वो ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन ऐसा लग रहा है कि गवर्नमेंट की मुश्किलात बजाय कम होने के बढ़ती जा रही हैं। एक तरफ महंगाई है, महंगाई का तूफान है, आवाम परेशान है। आज की अहम डेवलपमेंट ये कि पेट्रोलियम लेवी जो है वो कौमी असम्बली से मंजूर करा ली गई है, 50 रुपए मजीद, जिस पर मुफ्ती इस्माइल साहब ने बहरहाल ये तो कहा है कि यकमुश्त हम इजाफा नहीं करेंगे। लेकिन जाहिर है इसके बाद एक महंगाई का एक और तूफान जो है वो आएगा और आवाम ने बर्दाश्त करना है। इसके अलावा सबसे अहम मसला इस वक्त जो आवाम महंगाई और दीगर जो मसलों के अलावा सह रही है वो है कि शदीद गर्मी में शदीद लोड शेडिंग से आवाम का बुरा हाल है। हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज का सिलसिला जारी है और ये एहतजाज ऐसा है जिसे कोई लीड नहीं कर रहा, बल्कि खुद आवाम जो है वो घरों से बाहर निकल आई है। मुख्तलिफ जगहों पर लोड शेडिंग को लेकर भरपूर तरीके से एहतजाज किया जा रहा है गवर्नमेंट के खिलाफ। और इस पे सोने पे सुहागा ये कि गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म ने कहा है कि मज़ीद जो जुलाई का महीना है इसमें लोड शेडिंग आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। इसकी बहुत सारे मुहर्रिकात हैं, बहुत सारी वजूहात हैं। हालांकि हमने देखा कि गवर्नमेंट बार बार ये दावा करती रही है कि हम लोड शेडिंग ख़त्म कर देंगे। शहबाज शरीफ साहब ने बात की कि जून के आखिर में लोड शेडिंग ख़त्म कर देंगे। मई में बात की खुर्रम दस्तगीर साहब ने, दीगर जो मुस्लिम लीग उनके बड़े सीनियर रहनुमा ने कहा कि हम तो मई में लोड शेडिंग ख़त्म कर देंगे। जून के आखिर में उन्होंने कहा कि लोड शेडिंग खत्म कर देंगे। लेकिन लोड शेडिंग खत्म करने के दावे महज दावे ही रहे, आवाम बर्दाश्त कर रही है। और सोने पे सुहागा मजीद ये कि बिजली के बिल जो आ रहे हैं लोगों के, एक तरफ लोड शेडिंग है, बिजली मिल नहीं रही और मजीद जो अगले महीने में हमारे बिल आने वो मजीद बढ़ जाएंगे क्योंकि बिजली मजीद महंगी कर दी गई है, मजीद महंगी होनी है। गैस महंगी, बिजली महंगी, हर चीज महंगी। आवाम जाए तो जाए कहाँ। बहरहाल हुकूमत के लिए, मौजूदा गवर्नमेंट के लिए, 13 जमातों की मखलूत हुकूमत के लिए इस वक्त ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि आवाम को रिलीफ कैसे दिया जाए, क्योंकि एक तरफ आवाम को रिलीफ देना इस गवर्नमेंट के लिए चैलेंज बना और दूसरी तरफ इमरान खान साहब की तहरीक और हफ्ते को कॉल दे दी गई है। अब देखना यह कि सारी सूरत हाल से निकलने के लिए हुकूमत के पास कोई मुआशी प्लान है या नहीं, क्योंकि इमरान खान साहब इस महंगाई को, इस लोड शेडिंग को, इस बदतरीन गवर्नेंस को जवाब बनाकर आवाम को मोबिलाइज कर सकते हैं और किस हद तक कामयाब होंगे, इस पर आज सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले से में पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा अखुंदजादा चटान साहब और ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब सीनियर एनालिस्ट हमें ज्वाइन करेंगे। और आज इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर के हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं अखुंदजादा चटान साहब। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस सर। अखुंदजादा चटान साहब, आज बिलावल भुट्टो ने तो बड़ी धुआंधार किस्म की प्रेस बल्कि टॉक की कौमी असम्बली के अंदर, और उन्होंने खान साहब से ये शिकायत की है कि हमारे खान साहब कहते हैं कि हमारे इदारे न्यूट्रल हो गए हैं तो उनको न्यूट्रल नहीं होना चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि न्यूट्रल अगर हो गए तो फिर इमरान खान जैसी जमात जीतेगी। बड़ा उन्होंने जाहिर है तनकीद का निशाना बनाया इमरान खान साहब को। लेकिन ज़ाहिर है इमरान खान साहब न्यूट्रल और कभी हैंडलर्स इस तरह के बयानात तो देते हैं, लेकिन ज़ाहिर है उसकी जस्टिफिकेशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि ये वो लोग हमें सिखा रहे हैं जो कि ज़ाहिर है पूरी उनकी एक तारीख है इदारों के हवाले से, और फिर मुस्लिम लीग नून को भी तनकीद का निशाना बनाते हैं। फिर वो उस बयान का हवाला भी देते हैं जो आपकी जमात के लीडर जरदारी साहब ने कहा था कि हम ईंट से ईंट बजा देंगे। तो ये हर पॉलिटिकल जो पार्टी होती है जब हुकूमत से निकलती है तो इस तरह के बयानात क्यों आप लोग देते हैं और फिर एक दूसरे को तनकीद का निशाना बनाना शुरू हो जाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हमने तो इदारों पे हकीकत से हमेशा से तनकीद किया है, लेकिन एक बात पे हमने तनकीद किया है और वो तनकीद हमने ये किया है कि हमने जो आईन बनाया है, जो सोशल रियासत और अवाम, इस आईन के अंदर हर इदारे के इख्तियारात का तयन है। इस आईन के अंदर हर इदारे के काम का तयन है। हर इदारों को चाहिए कि वो अपने आईन के अंदर रह के अपना काम करे। जिसने जो हल्फ उठाया है वो अपने हल्फ के पासदारी करे। तो हमने हमेशा इस बात की तनकीद किया है। बाकी तो हमने अपने तमाम इदारों का बहुत खुल के साथ दिया है। बिल्कुल, हाँ। 1000 फौजी हमने रिहा कर दी, इतनी ताकत अपने फोर्सेस को, इतनी ताकत हमने बनाया, मिसाइल टेक्नोलॉजी हमने दिया।
तनख्वाहें हमने बढ़ाई, पेंशन हमने बढ़ाई, दहशतगर्दी की जंग में हम इन लोगों के साथ खड़े थे। वो तो आप जब अकेले गवर्नमेंट में थे तो ये सारे काम किए थे ना, लेकिन अब जो कोalition गवर्नमेंट में आप आए उसमें नून और पूरी 13 जमातों की हालात तो कंट्रोल से लगता है बाहर हो गए, महंगाई आप लोगों से कंट्रोल नहीं हो रही, कोई मुआशी प्लान समझ से बाहर है, IMF के पास जाते हैं, मुआहदा करते हैं, फिर वो नई शराइत लगा देते हैं, तो ये अजीब एक अनसर्टनिटी है। तो आपको लगता है इस पूरे क्राइसिस से आप लोग निकल पाएंगे? देखिए सुनिए, हमने मुआहिदा IMF के साथ नहीं किया है, IMF के साथ मुआहिदा इमरान खान ने किया था। हमने मुआहिदा नहीं किया था, और 2 महीने में न कोई मुल्क के माशी हालात को बर्बाद कर सकते हैं और न ठीक कर सकते हैं। 6 महीने ये लोग सब्र करे, इन्होंने ये नालायक नाअहल और सेलेक्टेड हुकूमत को 4 साल तक बर्दाश्त किया था, तो 6 महीने हमें भी बर्दाश्त करे। 6 महीने बाद लोगों को पता चल जाएगा। हम ये तो नहीं कह रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे। इस मुल्क को इस बंदे ने जो नुकसान पहुंचाया है, हालात बहुत जल्दी ठीक नहीं हो सकते हैं, लेकिन एक आम आदमी को, एक आम शहरी को ये नजर आ जाएगा कि अब हमारा जो मुल्क है, जो पाकिस्तान का रियासत है, वो खेत में आ गया। यानी इमरान खान साहब के दौर में, और हमारा जब 1 साल पूरा हो जाए तो फिर हमारे 1 साल का और इमरान खान के 4 साल का ये कौम, ये मुल्क के अवाम, इस मुल्क का मीडिया, ये सारा इमरान खान की 4 साल हुकूमत के साथ हमारा मुआवजा करे। नहीं तो इमरान खान के दौर में तो हम देख रहे थे कि 4 साल मुसलसल मुल्क पीछे आ रहा था। हम देख रहे थे कि हमारी जो रियासत है वो पीछे जा रही है। ठीक है, इंशाअल्लाह ताला 6 महीने के अंदर अंदर पाकिस्तान के अवाम को पता चल जाएगा कि अब हमारा मुल्क पीछे की बजाय। नहीं तो क्या कर लेंगे सर, साल सवा साल की गवर्नमेंट में मंजिल तक हम तक पहुंचेंगे जब हम आईन पे बगैर चून चुरा के अमल करेंगे, ये सोशल कंट्रैक्ट पे अमल करेंगे। हर इदारा अपना काम करे, हर इदारा अपने इख्तियारात के अंदर काम करे। लेकिन आप ये कह रहे हैं चट्टान साहब, और इस मुल्क में जब सियासी इस्तेकाम होगा तो ये मुल्क बहरानों से निकलेगा। बिल्कुल, ये बात आपकी दुरुस्त है कि मुल्क का मौशी इस्तेकाम, लेकिन मुल्क का कितना हम दुरुस्त कर सकते हैं 6 महीने, अभी आपको नजर आएगा। 6 महीने में क्या कर लेंगे ना, सवाल सुन लेना सर। इस मुल्क में है, केन्या जी की हुकूमत में ये पता नहीं चल रहा था कि इस मुल्क में हुकूमत नाम का कोई चीज भी है। ठीक है, अब मेरा सवाल सुन लें सर। अब मुझे ये बताएं कि ये वैसे तो साल सवा साल की आपके पास गवर्नमेंट है, लेकिन आप ये 6 महीने के अंदर क्या कर लेंगे सर? लोड शेडिंग आप लोग खत्म कर लेंगे, फिर ये महंगाई को आप कंट्रोल कर लेंगे, IMF की शराइत क्या नरम हो जाएंगी, इंटरनेशनल जो एक फिनोमेना है, ग्लोबली एक जो लहर फैली हुई है महंगाई की, इसको आप काउंटर कर लेंगे? क्या कर लेंगे सर साल सवा साल के अंदर? आप कैसे आवाम को रिलीफ देंगे? पेट्रोलियम लेवी की मद में आज कौमी असम्बली से मंजूर करा लिया गवर्नमेंट ने, पेट्रोल मजीद बढ़ने वाला है, एक और महंगाई का तूफान आ जाएगा। गैस तो आपने बढ़ा दी, मजीद बढ़ानी है, बिजली बढ़ानी है, नहीं बढ़ाएंगे तो IMF पैसे नहीं देगा, तो कैसे करेंगे सर? क्या उम्मीदें दिला रहे हैं आवाम को आप? देखिए जी, मैंने आपसे शुरू में कहा कि हम मसाइल को इतना जल्दी हल नहीं कर सकते, लेकिन हम ये कर सकते हैं कि लोगों को नजर आएगा कि मुल्क दुरुस्त से मत चल रही है। हम ये करेंगे कि जो इमरान ने किया था हम वो नहीं करेंगे। इमरान ने क्या किया था? इमरान हुकूमत PTI की हुकूमत ने ये किया था कि अगर उन्होंने कोई रिलीफ दिया था, कोई सब्सिडी दी थी, तो वो सरमाएदारों को, वो करोड़पति और अरबपतियों को उन्होंने सब्सिडी दी थी। और अगर कोई आम सब्सिडी दी है तो वो एक गरीब छाबड़ी वाले को और एक करोड़पति अरबपति को एक जैसी दी है। हम ये काम नहीं करेंगे। हम ज्यादातर कोशिश करेंगे कि हम अशरफिया पे बोझ डाल दें, जिस तरह हम कर रहे हैं कि हमने प्यूर की जो ब्यूरोक्रेसी की प्यूर्स है उसको कम कर दिया, MNS के मराद को कम कर दिया, वज़रा के मराद को कम कर दिया, वज़ीर-ए-आज़म के मराद को कम कर दिया। तो हम ये करेंगे कि अगर रिलीफ देंगे तो वो गरीब अवाम को देंगे, और अगर कोई माली बोझ डालेंगे तो वो ज्यादातर सरमाएदारों पे डालेंगे। दूसरा ये कि हम ज्यादा फोकस रखेंगे अपने ज़राअत पे, हम अपने एग्रीकल्चर पे रखेंगे। एग्रीकल्चर एक इस तरह का चीज है कि वो 6 महीने के अंदर अंदर आपको रिजल्ट देता है।
تو ہم اپنے کسان کو مضبوط کریں گے، اور آپ نے بجٹ میں دیکھ بھی لیا کہ ہم نے کوشش کیا کہ ہم جو کسان ہیں، ہمارے جو کاشتکار ہے، اس کو ہم زیادہ مراعات دے دیں، تو ہم یہ کریں گے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، یہ ہوا تھا کہ انہوں نے اگر بوجھ ڈالا، مطلب انہوں نے پیٹرول میں سبسڈی دیا، تو موٹر سائیکل میں جو دن میں 2 لیٹر پیٹرول ڈالتے تھے تو ان کو اور مالک ریاض صاحب کو ایک جیسے سبسڈی مل رہی تھی۔ نہیں تو آپ نے کیا مختلف کیا ہے؟ آپ نے کون سا کوئی غریبوں کے لیے الگ سے کوئی سبسڈی پیکج اناؤنس کیا ہے؟ ایک تو ایک تجویز ویسے چل رہی تھی کہ کم جو سی سی کی گاڑیاں ہیں یا پھر موٹر سائیکل والے حضرات ہیں ان کو جو ہے وہ سبسڈی پر دیا جائے پیٹرول، لیکن وہ بھی تجویز آپ کی گورنمنٹ نے تو کہیں بھی امپلیمنٹ نہیں کی، تو آپ کیا مختلف کر رہے ہیں؟ ابھی تو سونیا، ابھی تو آپ کو پتہ ہے کہ بجٹ اجلاس ابھی تک چل رہا ہے، ابھی تو بجٹ بھی پاس نہیں ہوا ہے۔ بجٹ کی ویسے آپ نے بات کی ہے، ٹھیک ہے، بجٹ کی آپ نے بات کی ہے، ویسے سر بجٹ پیش ہونے سے پہلے ہی آپ کی اتحادی جماعتیں آپ کو آنکھیں دکھانا شروع کر دی ہے۔ انہوں نے آج تو ایم کیو ایم کے بڑے سینئر رہنما ہیں، انہوں نے تو سیدھے سیدھے کہا ہے کہ آپ ہمارے مطالبات مانیں ورنہ ہم اپوزیشن بینچز میں بیٹھنے میں ہمیں کوئی دیر نہیں لگے گی۔ وہ آپ پر بھی تنقید کر رہے ہیں، زرداری صاحب پر ڈائریکٹ بات کر رہے ہیں کہ معاہدے سے آپ انحراف کر رہے ہیں، تو یہ تو بڑی مشکل نہیں ہو جائے گی آپ لوگوں کے لیے؟ دیکھیے جی، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم نے جو اتحاد کیا یہ بہت بڑے مقصد کے لیے کیا ہے، اور ہم تو ایک دوسرے کے مخالف جماعتیں ہیں۔ ابھی اپنی سن میں دیکھ لیا کہ یہ جو مرکز میں ہمارے اتحادی ہیں یہ سارے ہمارے مخالف الیکشن لڑ رہے تھے اور اتحاد بنا دیا تھا۔ لڑکانے میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا، جماعت علماء اسلام کا اور پی ٹی آئی متحدہ طور پہ ہمارے خلاف الیکشن لڑ رہے تھے۔ ہم آئندہ بھی ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑیں گے۔ ہم پہلے بھی ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیتے تھے، ہم آئندہ کے لیے بھی ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیں گے، لیکن جو اتحاد ہم نے کیا ہے وہ ایک بہت بڑے مقصد کے لیے کیا ہے۔ وہ ہم نے کیا ہے ریاست کو بچانے کے لیے۔ اگر ریاست ہے تو ہمارا سیاست ہے، اگر ریاست ہے تو ہمارا میڈیا ہے، اگر ریاست ہے تو ہمارے ادارے ہیں، اگر ریاست نہیں ہے تو پھر بیچ میں کیا رہ جاتا ہے؟ اور ریاست کے حالات یہ ہو گئے تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ پاکستان عنقریب بینک کرپٹ ہونے والا ہے، اور یہی ایجنڈا تھا۔ یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت آیا گیا شخص تھا۔ آپ کہ سعید صاحب کے وہ ویڈیو نکال دی، یوٹیوب پہ پڑے ہیں، جنہوں نے 22-23 سال پہلے کہا تھا کہ ایک اس طرح کے بندے کو پلان کیا گیا ہے اور یہ ہوگا، آخر میں یہ ملک کا دیوانہ کر کے اور پھر اقوام متحدہ آ کے اور ہم سے جو ہمارے ایٹ میں اثاثے ہیں ان کا مطالبہ۔ سر وہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ ملک کو دیوالیہ کر رہے تھے؟ آپ کی گورنمنٹ نے جو اقتصادی سروے رپورٹ پیش کی ہے سر، اقتصادی سروے رپورٹ میں تو سب فیکٹنگ فگرز معاشی حوالے سے صحیح ہے۔ چلیں بات کر لیں سر، چلیں سر ٹھیک ہے۔ میں نے کہا ساتھ ساتھ سر سوال بھی لے لینا، آپ پی ٹی آئی کا آپ پہلے ایک سوال کریں، اس کا جواب سنیں۔ دیکھیں آپ کی چینل سارے آپ جیسے پڑھے لکھے لوگ نہیں دیکھتے ہیں، جیسے دیہاتی بھی دیکھتے ہیں۔ بالکل ہاں، آپ تو اشارہ سمجھ لیتے ہیں۔ نہیں پتہ مسئلہ کیا ہے چٹان صاحب، پتہ ہے مسئلہ کیا ہے؟ پتہ مسئلہ یہ ہے کہ میرے پاس پی ٹی آئی کے ابھی کوئی گیسٹ نہیں ہے نا، تو وہ پھر مجھے تھوڑے سا سوال لینے دیں کہ پی ٹی آئی کیا جسٹیفائی کرتی ہے، تو پھر عوام ذرا اچھے سمجھ جائے گی۔ اگر پی ٹی آئی کا نہیں ہے تو وہ نہ میرا مسئلہ ہے۔ چلیں سر آپ پلیز اپنی بات مکمل کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو دوسرا میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ ڈاکٹر اسرار صاحب نے بھی پیشن گوئی کی تھی آج کے 22-23 سال پہلے۔ ہماری پختونخوا میں ایک بہت بڑا عالم دین تھا، بہت بزرگ آدمی تھا، مولانا محمد عامر بجلیگر صاحب، انہوں نے بھی پیشن گوئی کی تھی کہ ایک بندے کو پلانٹ کر رہے ہیں اور اسرائیل، اور پھر کیا ہوگا؟ اس کے بعد اسرائیل میں اس کی رشتہ داری ہو گئی، اس کے بعد ان کے بچے جو ہیں وہ اپنے ماں کے ساتھ ہر تیسرے چوتھے مہینے اسرائیل جاتے ہیں۔ سر آپ پرسنل ہو رہے ہیں نا سر، بم سیاست کے معاملات پہ بات کر رہے ہیں سر۔ وہ بھائی پاکستان کا مسئلہ کسی کا پرسنل نہیں ہے، وہ گورنمنٹ سے جا چکے ہیں سر، آپ اپنی پرفارمنس پہ جواب دیں، یہ مہنگائی کیسے کم کریں گے، اگر آپ کو پی ٹی آئی کے ساتھ ہمدردی ہے تو پھر آپ یہ کرسی چھوڑ کے آ کے پی ٹی آئی۔ سر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ پرسنل باتوں کو چھوڑیں، ملک کی معاملات کی بات کرتے ہیں نا سر، ٹھیک ہے۔ میں معاملات کا بھی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سازش کیا تھا، کیا آپ کو یاد نہیں ہے لندن میں یہ عمران خان ایک طارق خان پاکستانی کے خلاف کس کے لیے کمپین کر رہا تھا؟ کیا آپ بھول گئی؟
انہوں نے IMF کے ساتھ معاہدہ کیا، پھر بین الاقوامی معاہدوں سے آپ ایسے یو ٹرن نہیں لے سکتے ہیں. اور اگر آپ یو ٹرن لے لیں گے اور آپ باہر سے ایک چیز منگواتے ہیں 1000 پہ اور اپنے ملک میں آپ 200 روپے پہ بیچتے ہیں، اور جس پیسوں سے آپ منگواتے ہیں وہ آپ کا سود کا پیسہ ہے، جس پیسے سے آپ منگواتے ہیں وہ قرض کا پیسہ ہے، تو آپ مجھے بتائیں پھر آپ کے گھر کا کیا ہوگا، پھر اس پاکستان کی کیا ہوگا؟ یہ پاکستان کو اس طرف لے کے تو اب گورنمنٹ میں ہے نا ختم کریں اس سودی نظام کو. بھائی سودی نظام کو ہم نے ختم نہیں کیا، ہم نے اسرائیل کا جو وہ ایجنڈا تھا کہ آپ IMF سے پیسے لے لیں، پھر بین الاقوامی ادارے سے. سر IMF سے پیسے صرف عمران خان نے لیے ہیں. IMF کی گورنمنٹ آپ کی بھی کتنی بار گئی ہے IMF کے پاس، مسلم لیگ نون گئی ہے، اب عمران خان گئے تو کیا مختلف ہو گیا؟ یہ تو 50-60 سالوں سے یہ سسٹم چلا آ رہا ہے سر. اس میں بہت کچھ مختلف ہو گیا، ہم نے کبھی اسٹیٹ بینک کو IMF کے حوالے نہیں کیا ہے. تو اب آپ کی گورنمنٹ آ گئی ہے، آپ چینج کر لیں قانون کو، رول جو بھی عمران خان. آپ اگر ایک معاہدہ کر لیتے ہیں، ایک بین الاقوامی معاہدہ، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے بلوچستان میں ایک معاہدہ کیا تھا، اور پھر جو ہمارا ایک چیف جسٹس صاحب تھا انہوں نے اس معاہدے کو ختم کر دیا. پھر اس کے بعد کیا ہوا آپ کو یاد ہے؟ آپ بھول گئی. بین الاقوامی معاہدے سے آپ اس طرح نہیں نکل سکتے بھائی. یہ ریاست ہے، یہ کسی بندے کے ساتھ معاہدہ نہیں کرتے ہیں کہ پہلے خان تھا تو اس کے ساتھ معاہدہ کیا. ٹھیک ہے، لیکن سر اب ٹھیک ہے، کل بلاول صاحب آئے گا تو اس کے ساتھ اور معاہدہ ہوگا. یہ جو معاہدے ہوئی ہیں یہ ریاست پاکستان کے ساتھ معاہدے ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، آپ اس طرح نہیں نکل سکتے. تو اب آپ کے لیے مشکل تو ہے نا. آف کورس اب IMF نے یہ کہا ہے کہ جو انہوں نے پیسے دینے تھے اس کے لیے بھی انہوں نے یہ شرط لگائی ہے کہ ایک تو یہ بجٹ کی منظوری کے بعد آپ کو $2 بلین کی جو قسط ہے وہ ملے گی. صاحب میں وہ کہہ رہے ہیں کہ صوبوں کے پاس جو 750 ارب کا سرپلس بجٹ ہے وہ مرکز کو واپس کیا جائے تو اس صورت میں ملے گا. تو یہ شرائط IMF کی تو پھر ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھ رہی ہیں، اور خاص کر صوبوں کے پاس جو بات کر رہے ہیں سرپلس بجٹ کی، یہ مشکل نہیں ہو جائے گی پیپلز پارٹی کے لیے بھی؟ جو معاہدہ عمرانی حکومت میں ہوا تھا اس سے آگے کچھ بھی نہیں بڑھے گا، اور ہم اس ملک کو بحران سے نکال لیں گے. ہم نے بار بار نکالا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان ٹوٹ گیا، اس کے بعد ہمیں پاکستان ملا، ہم نے نکال دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ ضیاء الحق نے اس ملک کو تباہ اور برباد کر دیا، پھر ہم نے اس ملک کو بحران سے نکال دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ مشرف نے اس ملک کے حالات ایسے کر دیے تھے کہ سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا، بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو گیا تھا، روز 10-15 دھماکے ہو جاتے تھے اور اس میں ہمارے 60-70 لوگ شہید ہو جاتے تھے. ہم نے ان بحرانوں سے اس ملک کو نکال دیا. بالکل انشاءاللہ تعالی ہم اس بحران سے بھی اس ملک کو نکال دیں گے. آپ بے فکر رہیں. ٹھیک ہے، نہیں تو ٹھیک ہے. اتحادی جماعتوں کے ساتھ بھی کوئی بات چیت چل رہی ہے سر؟ مہینے کا ٹائم چاہیے کہ 6 مہینے میں سارے قوم کو نظر آ جائے گا کہ انشاءاللہ تعالی ملک اب صحیح سمت چل رہی ہے. اور 1 سال جب ہمارا مکمل ہو جائے تو پھر اس کا موازنہ عمرانی حکومت کے ساتھ کیا جائے کہ ہم نے 1 سال میں ملک کو کتنا آگے لے کے گیا اور انہوں نے 4 سال میں ملک کو کتنے پیچھے دھکیلا. تو سر یہ جو اتحادی جماعتوں کے معاملات ہیں، یہ JUI اختلافات کھل کر رہی ہے، یہ MQM، یہ مسئلہ پچھلی گورنمنٹ کے ساتھ بھی تھا. جب بھی کوئی لیجسلیشن ہونی تھی، کوئی بجٹ پاس کرانا تھا، ان لوگوں نے بلیک میلنگ سٹارٹ کر دیتے جو کہ حکومت کے لیے مشکل تھی. اب آپ لوگ تو 13 جماعتیں مل کر گورنمنٹ کر رہے ہیں، تو یہ اتحادی جماعتیں آنکھیں دکھانا شروع ہو گئی. ویسے آپ معاہدہ کیا، آپ نے معاہدے کی بڑی بات کر رہے ہیں، تو جو آپ نے MQM کے ساتھ معاہدہ کیا عمل درآمد کیوں نہیں کر رہے آپ؟ ہم نے جب بھی کسی کے ساتھ معاہدہ کیا ہے پھر اس پہ عمل بھی کیا ہے. ویسے سوری آئی ہیٹ ٹو انٹرپٹ یو سر، پلیز ایک پوائنٹ لے لیں سر. مجھے میرے مائنڈ میں آگے وہ میرے زرداری صاحب کا ایک نہیں ہوگا کہ آپ کے بات میں آپ کے مائنڈ میں ایک بات آئی، میں اس کا جواب دینا چاہوں تو آپ کی زرداری صاحب نہیں معاہدے کی بات کی. زرداری صاحب کا میں نے کہیں بیان پڑھا تھا، انہوں نے کہا معاہدے وہ قرآن یا حدیث نہیں ہوتے. بھائی میں آپ کو ایک مشورہ دے دوں، آپ اینکر کے بجائے آ کے اینکر کسی اور کو بٹھا دیں. آپ نہیں سر، میں نے کہا ساتھ سوال بھی لے لینا. نہیں آپ مجھے بات کرنی نہیں. چلے آپ بات سر، اتنا ٹائم تو دیتی ہوں آپ کو، پھر آپ کو اتنا اعتراض ہے. ایک جواب سننے کو آپ تیار نہیں ہیں. 101 سر ایک پروگرام ہے سر کے بارے میں. چلو سنیے، میں بات نہیں کرتا ہوں، آپ بولتے رہے. چلو
चले आप बात कर लें बार बार मैं आपको चुप नहीं करा सकता हूँ बस। सर, 1-on-1 एक प्रोग्राम है, उसमें भी सर आपको टाइम का मसला है। नहीं बस आप बात करें, अपने टाइम देना और मुझे 2 मिनट दे दे, लेकिन मुझे अपना बात मुकम्मल करनी है। सर कर लें बात, कोई और मेहमान भी नहीं है मेरे, एक सेकंड के सवाल पे भी सर आप इतना एतराज कर रहे हैं चटान साहब। आखिरी बार कह रहा हूँ, अगर चले सर मुकम्मल कर लें बात प्लीज, आप लाइव हैं सर। तो मैं उठ जाऊंगा। ठीक है नो सर, आपकी चॉइस है, चलें मुकम्मल कर लें बात। मैं आपसे ये कह रहा था कि हमारे हजारों इख्तिलाफात है, हमारे और नीम के इख्तिलाफात है, हमारे और गेम के इख्तिलाफात है। कल हम एक दूसरे के खिलाफ कराची में इलेक्शन लड़ रहे थे, हम एक दूसरे के खिलाफ बयानात देंगे, लेकिन एक चीज पे हमें इख्तिलाफ नहीं है, और वो चीज ये है कि हमने रियासत को बचाना है, वो चीज ये है कि हमने इस मुल्क को सही ट्रैक पे लाना है, वो चीज ये है कि हमने इस मुल्क को इस तरह का एहतिसाब का इदारा देना है जो वो इंतकाम की बजाय सही एहतिसाब करे। हम एक इस बात पे इत्तेफाक है कि आइंदा इलेक्शन को हमने साफ और शफाफ बनाना, यकीनी बनाना है, इस पे हमारा इत्तेफाक है, इस पे हमारा कोई इख्तिलाफ नहीं है, और इस पे आखिर तक इंशाअल्लाह ताला हम एक दूसरे के साथ। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा ख़ानज़ादा चटान साहब हमारे साथ मौजूद थे। मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, स्टे विद अस। और आज इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। सीनियर एनालिस्ट ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच हारिस नवाज साहब आपके वक्त का। हारिस नवाज साहब, तासुर यही था कि पीटीआई हुकूमत के खात्मे, इत्तेहादी हुकूमत के आने के बाद एक दफ़ा नई हुकूमत जो है वो बजट पेश कर लेगी, इसको मंजूर करा लेगी, तो शायद हुकूमत की जो मुआशी मुश्किलात हैं किसी हद तक कम हो जाएं, सियासी मुश्किलात, लेकिन ऐसा लग रहा है कि बढ़ती जा रही हैं। आपको क्या लगता है, गवर्नमेंट के पास कोई इस वक्त इस सारे क्राइसिस से निकलने के लिए कोई मुआशी प्लान मौजूद है? ये आवाम को आगे चलकर सेटिस्फाइड कर सकेंगे? क्योंकि महंगाई का तूफान एक तरफ, दूसरी तरफ बदतरीन गर्मी में बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, लोग सड़कों पर आ गए। इमरान खान साहब ने भी कॉल दी हुई है एहतजाज की। तो आपको लगता है कि ये गवर्नमेंट के लिए क्राइसिस कम नहीं बल्कि बढ़ रहा है? क्राइसिस डेफिनेटली क्राइसिस बढ़ रहे हैं, और इसलिए सबसे बड़ी वजह ये है कि IMF ने बड़ी टफ कंडीशन लगा दी है, क्योंकि उनको जब पहले इमरान खान ने उनसे मुआहदा किया, उसके बाद एकदम कीमतें डाउन कर दी, उससे देयर कॉन्फिडेंस वाज शटर्ड। अब वो ऐसी कंडीशन लगा रहे हैं जो फुल प्रूफ हो, जिससे कोई गवर्नमेंट डेविएट ना कर सके, और साथ ही उन्होंने ये भी कंडीशन लगा दी कि एंटी करप्शन का एक सेटअप और टास्क फोर्स बनाए जिसको मॉनिटर भी करे। तो इसके साथ जाहिर है कि सबसे बड़ी बात ये है कि जो भी लेवी लगा रहे हैं 50 रुपए की पेट्रोल ऑयल पर, और उस पर 5 रुपए प्रति हर महीने लगाएंगे, वो प्रॉब्लम है। गैस महंगी हो रही है, बिजली महंगी हो रही है, फिर क्योंकि शिप नहीं मिल रहे हैं ऑयल लाने के लिए, उनको ऑयल और गैस के लिए शिप से मिल रहे हैं, जिसकी वजह से और ज़्यादा क्राइसिस हो गया। और दिन ब दिन ये जुलाई में ज़्यादा लोड शेडिंग होगी जब आपको ऑयल की सप्लाई बंद हो जाएगी, इसलिए मेरे ख्याल में गवर्नमेंट परेशान है। फिर उनके इवन इत्तेहादी भी अगर आपने देखा हो तो कुछ वो भी नाराज लग रहे हैं, आपने खालिद बख्शी को देखा बिल्कुल, हाँ। फिर उसके बाद एक दो और जो लोगों ने बात की, MQP से कुछ इतनी ज़्यादा खुश नहीं है। तो ये चीज़ों को देखें तो इससे ये पता चलता है कि हुकूमत को काफ़ी मुश्किलात हैं, और सबसे बड़ी मुश्किल बात ये है कि जिस मकसद के लिए आई थी महंगाई को कंट्रोल करने के लिए, वो नहीं कर सक रहे हैं, और फिर पेशानी अवाम में बढ़ती जा रही है, दिन ब दिन महंगाई होती जा रही है, लोड शेडिंग हो रही है, इंडस्ट्री आहिस्ता आहिस्ता बंद होगी, प्रोडक्शन कम हो जाएगी, एक्सपोर्ट कम हो जाएगी, इससे काफ़ी रिलेटेड इशूज जो है ना वो बढ़ेंगे। तो फिर हल क्या है सर? ऐसे ही गुजर जाएगा साल सवा साल का ऐसा ही? अल्टीमेटली आपको लगता है कि क्राइसिस सह नहीं पाएगी गवर्नमेंट और हमें इलेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा? इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि एक तो ये हालात ख़राब है, माशी हालात ख़राब है, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी तो आपकी इकोनॉमिक कंडीशन जो बेहतर होंगी, आपको दूसरे ममालिक जो हैं वो आपको रेटिंग बेहतर करेंगे, आप पे ट्रस्ट करना शुरू करेंगे, आपसे बिजनेस करेंगे, इवन आपके बैंक से आपसे काफ़ी अवॉइड कर रहे हैं कि कहीं पर हमारे पैसे ना फंसे। तो इसलिए मेरे ख्याल में सबसे बेहतर रास्ता तो यही है कि अगर आप इस तरह के हालात हैं तो जब जुलाई के मिडल में IMF वर्ल्ड बैंक बोर्ड बैंक अप्रूव कर देता है और आपको $2 बिलियन मिल जाते हैं, और उसके बाद आप या तो इस वक्त प्रॉब्लम इतने डिफिकल्ट डिसीजन ले लिया, अनपॉपुलर डिसीजन ले लिए हैं, और अगर इस वक्त इलेक्शन कराते हैं तो वो भी PMLN को नुकसान होता है, नहीं कराते हैं तो क्राइसिस बढ़ते जाएंगे। तो ये दोनों लिहाज से
بہت ہی ڈیفیکلٹ سچویشن ہے. بٹ آئی تھنک دا آنسر از گوئنگ ٹو بی, اگر کسی وقت یہ اگلے مہینے کے اینڈ میں یہ اناؤنس کرے, جو ایک الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ 7 مئی میں الیکشن ہو سکتے ہیں, تو ان کے بھی اکتوبر میں پورے ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جولائی میں اگر اناؤنس کرتے ہیں تو اس کے بعد یہ جولائی جو اکتوبر میں جا کے الیکشن ہو جائیں, تو میرے خیال اسٹیبل گورنمنٹ ہوگی تو کافی زیادہ بہتر حالات ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, حالات بہتر ہو سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب, سینئر اینالسٹ پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, گورنمنٹ کے لیے اس وقت صورتحال ہر گزرتے دن کے ساتھ مشکل ہوتی جا رہی ہے, لیکن ظاہر ہے 13 جماعتوں کی مخلوط حکومت جو کہ آئی تھی مہنگائی کم کرنے کے لیے, عوام کو ریلیف دینے کے لیے, لیکن ایسی کوئی صورتحال ہمیں بظاہر نظر نہیں آ رہی. پتہ نہیں وہ کون سی جادو کی چھڑی ہوگی جسے وہ چلائے گی گورنمنٹ اور حالات بہتر ہو جائیں گے. بظاہر تو صورتحال ایسے نہیں لگ رہی, اور الٹیمیٹلی جو بوجھ ہے وہ عوام کو ہی برداشت کرنا پڑے گا. پرائم منسٹر نے بھی کل کہا ہے کہ جو بھی صورتحال ہوگی, ظاہر ہے لوڈ شیڈنگ بڑھ رہی ہے اور عوام کو مشکلات سہنی پڑیں گی. پسنا ظاہر ہے عوام نہیں ہے, جو ہمارا حکمران طبقہ ہے, ہماری لیڈ کلاس ہے, جو ہماری اشرافیہ ہے, ان کو تو اس چیز سے کوئی جو ہے وہ فرق پڑنا نہیں ہے. اگر بجلی نہیں ہے, لوڈ شیڈنگ نہیں ہے, تو ان کے پاس بڑے آلٹرنیٹ پلانز اور بھی ہیں. مہنگائی ہے تو انہوں نے اتنا کما لیا, اتنا اس ملک سے خزانے سے لے لیا ہے کہ ان کے لیے مہنگائی بھی کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے. لیکن obviously مسئلہ ہے تو صرف غریب عوام کا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ گورنمنٹ اس کرائسس سے نکلے گی یا صورتحال کسی اور جو ہے وہ جانب جائے گی, یہ آنے والا وقت بتائے گا. بہرحال پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.